अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। हमारा आज का मौजू है कि मैंने नसीहत को क्यों छोड़ा। इसी मौजू पर ये मेरा तीसरा बयान है, तीसरा प्रोग्राम है कि मैंने नसीहत को क्यों छोड़ा। बंदा जिस मज़हब के तहत या जिस दीनी घराने में या जिस घराने में पैदा होता है, उस मज़हब को, उस कबीले को, उस कौम को छोड़ना बहुत मुश्किल होता है। ये फैसला तब होता है या तो कोई लालच हो या कोई ऐसा मामला हो कि उस मज़हब में, उस दीन में कोई ऐसी खामियां सामने आ जाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 2 बयानों में मैंने साबित की हैं। अभी तक उसका कोई जवाब तो नहीं आया मुझे, और उम्मीद है कि आएगा भी नहीं, क्योंकि मसीही हजरात जो हैं वो सिर्फ कमेंट्स में बकवास कर सकते हैं या फ़ोन करके, वो भी दूसरे फॉरेन कंट्रीज़ में रहते हुए फ़ोन करके गालियां दे सकते हैं। इसके अलावा ये बेचारे कुछ कर नहीं सकते। हालांकि मैंने इनको ऑफ़र किया हुआ है तमाम मसीही हजरात को कि भाई मैं कोई इसमें गाली गलौज नहीं कर रहा, कोई सादा सिंपल से सवालात कर रहा हूँ आप लोगों के सामने, तो बाइबल में से कर रहा हूँ। कोई मैं अपनी तरफ से कुछ घड़ बढ़ नहीं रहा, कोई मैं फैब्रिकेटर दे, कोई ऐसी मन घड़त चीज़ें नहीं आपके सामने ला रहा। बाइबल से, आपकी बाइबल से ही हवाला जात आपके सामने दे रहा हूँ। कोई अपनी तरफ से इनमें कुछ कांट शाट नहीं कर रहा। तो उसके बावजूद मैं वही नोट कर रहा हूँ कि वो मसीहों की जो आदत है गालियाँ देना, तो खैर ये गालियाँ देते रहेंगे, मैं अपना काम करता रहूँगा, ये अपना काम करते रहेंगे और देखने वाले फैसला करते रहेंगे। तो आज मैं एक और इसी मौजू पर, एक और टॉपिक पर बात कर रहा हूँ कि बाइबल के खुदा के बारे में होगा। अब इंसानी ज़हन है, इंसान जो दीनदार होते हैं यानी कि मजहबी लोग होते हैं, वो हर मजहबी जो लोग होते हैं किसी भी मजहब मिल्लत से है। तकरीबन मेरी नज़र में जितने भी मजहब मिल्लत है, जितने भी मज़ाहब की मैंने स्टडी की, जितने अध्ययन की स्टडी की, तकरीबन सबका ये एक नज़रिया है, वो मुत्फिक है इस बात पर कि खुदा जो है वो हमारे अफ़ाल को, इमाल को और हमें देख रहा है और हमारे दिलों को, हमारे ख्यालात को जानता है। और तकरीबन इस पर सब मुत्फिक नजर आए। और मैंने बाइबल में भी यही कुछ पाया कि जो बाइबल का खुदा है वो क्या करता है, वो देखता है। मैंने बाइबल से ये सीखा, ये मैंने इस्लाम से नहीं सीखा, मैंने हिंदू मत से नहीं सीखा, मैंने आर्य समाज से नहीं सीखा, मैंने सिख मत से नहीं सीखा या चाइना के फोक मज़हब से नहीं सीखा, ये मैंने बाइबल से सीखा कि खुदा हर वक्त हमें वॉच कर रहा है, खुदा हम हर वक्त हमें देख रहा है। यहां तक अगर बात रहती तो ठीक था, मसीहत से मुझे किसी किस्म की मैं बगावत ना करता या मसीहत का मैं मुखालिफ ना होता, मगर जब बात इससे आगे बढ़ गई तो फिर मुझे कुछ और करना पड़ा। पहले मैं बाइबल से ये वो हवाले आपके सामने रख देता हूँ जिससे पता चलता है कि जो खुदा है वो सब बनी आदम को देखता है। इसको हम देखेंगे ज़बूर 33 आयत 13, 14 और 15। खुदावंद आसमान पर से देखता है, सब बनी आदम पर उसकी निगाह है, अपनी सुकूनत गाह से वो जमीन के सब बाशिंदों को देखता है। वही है जो उन सब के दिलों को बनाता और उन सब के कामों का ख्याल रखता है। बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी बात है कि खुदा जो है, बेहतरीन अकीदा है कि खुदा हमें वॉच कर रहा है, अपनी मखलूक को वॉच कर रहा है, देख रहा है। फिर इसी को हम देखेंगे इमसाल बाब 15 में, खुदावंद की आंखें हर जगह हैं और नेकों और बदों की निगरान है। और फिर मजीद हम इसी आगे बढ़ते हैं ज़बूर 7 में और आयत 9 में, काश के शरीरों की बदी का खात्मा हो जाए, पर सादक को तू क़याम बख्श, क्योंकि खुदाए सादिक दिलों और गुर्दों को जांचता है। बहुत बेहतरीन अकीदा है
کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کا ایمان پختہ ہو جائے، ہمارا ایمان پختہ ہو جاتا، مسیحیت میں جب میں تھا اس وقت بھی اس بات پہ بڑا ایمان میرا پختہ تھا کہ خدا مجھے دیکھتا ہے، تب کب تک؟ جب تک میں نے بائبل کو سمجھا نہیں تھا، بائبل کو سمجھا نہیں تھا، تب تک میرا ایمان اس معاملے میں بڑا پختہ تھا، کیونکہ میں ایسے ہی جو پادری حضرات یا جو ہائی لائٹ کرتے ہیں آیات، میں ابھی انہیں پر زیادہ توجہ دیتا تھا۔ ریڈر تو میں تھا، پڑھتا تو رہتا تھا، مگر ان چیزوں پہ میری نظر نہیں ہوتی تھی۔ جب میں نے توجہ دینے شروع کی، بائبل کو سمجھنا شروع کیا، تفاسیر پڑھی، پادریوں سے بیاسمبا سے کیے، فادروں سے کیے، تو پھر آگے جب میرے سامنے یہ چیزیں آئیں، میں نے یہ پہلے کلیئر کر دوں کہ یہ چیزیں میں نے کسی مولوی سے نہیں سیکھی تھی، میں نے کسی مسلمان سے نہیں سیکھی تھی، کیونکہ میں جس دائرے میں رہتا تھا وہاں پر مسلمانوں کا یا مسلمانوں سے میرا لنک بہت کم ہوتا تھا۔ مگر جب اس کے مقابل میں نے یعنی کہ اس کے متضاد بائبل میں باتیں دیکھی تو ظاہر ہے مجھے پھر بغاوت کرنی پڑی، اور وہ تقریباً ہر سمجھدار، اور میں نے یہ نہیں کہ ایسے ہی اٹھ کے بغاوت کر دی، میں نے وہ آیات دیکھی، ان میں اپنا ہی مطلب اپنا ہی الو سیدھا کر لیا، پر کا پرندہ بنایا، ایسی حرکت میں نے نہیں کی۔ میں نے کیا کیا؟ میں نے فادرز، برادرز، پادری حضرات، سکالر حضرات جو بڑے بڑے دعوے کرتے تھے، ان کے پاس ان آیات کو لے کے گیا، بھائی ان کو مجھے سمجھائیں۔ میں نے 5-6 گھنٹے کی تقریریں سنی، مگر کوئی پلے کچھ نہیں میرے پڑا۔ وجہ کیا تھی؟ شاید میری کم علمی یا ان کی کم علمی۔ اب بھی میں آپ لوگوں کو یہ گالی لکھنے سے، کامنٹس میں آپ لوگ گالی لکھتے ہو، مجھے فون کر کے گالیاں دیتے ہو، اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ میں آپ کو آپ کی بائبل سے حوالے دے رہا ہوں، اگر آپ نے کرنا ہے، میرا رد کرنا ہے تو حوالہ جات دیں، دلائل دیں، یہ خام خواہ کی باتیں نہ کیا کریں۔ تو اس طرح میں خیر کم ہی توجہ دیتا ہوں، آپ کا بھی ٹائم ضائع ہوتا ہے، میرا بھی۔ خیر ہم آگے بات بڑھاتے ہیں۔ اب اگر ہم دیکھتے ہیں پیدائش باب 11 میں، باب 11 اور آیت 5، اور خداوند اس شہر اور برج کو جسے بنی آدم بنانے لگے دیکھنے کو اترا۔ کیا ہوا؟ خدا جو ہے اس شہر اور برج کو جسے بنی آدم یعنی کہ انسان مل کر بنا رہے تھے، اس کو دیکھنے کے لیے اترا۔ تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ خدا کی نظر نہیں تھی، وہ اسپیشل، یا تو خدا بہت دور بیٹھ کے دیکھ رہا تھا، اس کو کم نظر آ رہا ہوگا، اس لیے وہ اسپیشلی زمین پر اترا اس کو دیکھنے کے لیے۔ چلیں آپ اس کا تو کوئی جواب تو دیں گے نا، ظاہر سی بات ہے۔ آپ کس کنسیپٹ اپنا کنٹیکسٹ میں کس سیاق و سباق میں بات کریں گے، وہ بات کی بات ہے۔ اور مزید ہم اس کو دیکھیں گے پیدائش باب 18 میں، 18 آیت 20 اور 21۔ پھر خداوند نے فرمایا، چونکہ سدوم اور عمورہ کا شور بڑھ گیا اور ان کا جرم نہایت سنگین ہو گیا، اس لیے میں اب جا کر دیکھوں گا کہ کیا انہوں نے سراسر ویسا ہی کیا ہے جیسا شور میرے کان تک پہنچا ہے، اور اگر نہیں کیا تو میں معلوم کر لوں گا۔ کیا ہوا؟ میں معلوم کر لوں گا۔ اب دیکھیں پہلی آیات جب میں نے پڑھی اس میں یہ تھا کہ خداوند کی آنکھیں ہر جگہ پر ہیں، خداوند ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ پھر اس کے بعد جو میں نے آیات پڑھی ان میں یہ تھا کہ خدا دلوں اور گردوں کو جانچتا ہے۔ اس کے باوجود خدا کو نظر بھی نہیں آ رہا، وہ چیک کرنے کے لیے شور، چلو سن تو رہا ہے، وہ آسمان پر بیٹھا ہے، وہ سن رہا ہے، سن کے وہ نیچے آئے گا، نیچے آ کے چیک کرے گا کہ جو جیسا شور اس تک پہنچا ہے، پتہ نہیں اس کو کوئی جا کے بتا رہا ہوگا یا وہ خود اس کو وہ شور پہنچ رہا ہوگا، تو ویسا ہی کیا اس نے، آ کے چیک کرنا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نفی ہے کہ خدا دیکھ بھی نہیں رہا اور دلوں اور گردوں کو نہیں جان رہا۔ چلیں مزید ہم آگے بڑھ جاتے ہیں۔ آپ کہیں گے نہیں جی یہ بھی کچھ گڑبڑ ہے، چلیں مزید ہم آگے بڑھتے ہیں۔ خروج باب 16 آیت 4، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، میں آسمان سے تمہارے لیے روٹیاں برساؤں گا، سو یہ لوگ نکل کر بس ایک دن کا حصہ ہر روز بٹور لیا کریں، کہ اس سے میں ان کی آزمائش کروں گا کہ وہ میری شریعت پر چلیں گے یا نہیں۔
चलेंगे या नहीं। यहाँ पर खुदा को अपनी मखलूक की, यानी कि वो उनके फ्यूचर के बारे में भी नहीं जानता, और ना उनके दिलों के अंदर जो कुछ है वो जानता। उसके लिए वो स्पेशली रोटी देकर उनको आजमाएगा। और मज़ीद हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ कम से कम आपका वक्त लूँ, कम से कम तशरीहात करूँ, क्योंकि खुले चीज़ें मैंने कहानी नहीं बनानी होती। जैसे आपके स्कॉलर, मैं मसीहों से मुखातब हूँ, जैसे आपके स्कॉलर पर का परिंदा बनाते हैं, मैं आप लोगों के सामने बिल्कुल खुले हवाला जात रखता हूँ। तो अगर मैंने कहानी बनानी हो तो मैं भी एक एक जुमले पर, एक एक आयत पर 1.5 घंटा गुफ्तगू करूँ। तो इसलिए क्योंकि मेरे पास तो सारा खुला होता है और मैं खोल खोल के बयान कर देता हूँ। अब अगर हम आगे मज़ीद चलते हैं खरूज बाब 33 और आयत 5 में, क्योंकि खुदावंद ने मूसा से कह दिया था कि बनी इसराइल से कहना कि तुम गर्दन कुश लोग हो, अगर मैं एक लम्हा भी तेरे बीच होकर चलूं तो तुझको फना कर दूंगा। सो तू अपने जेवर उतार डाल ताकि मुझे मालूम हो कि तेरे साथ क्या करना चाहिए। अब सबसे पहले बयान में जो मैंने इसी मौजू पर किया है कि मैंने मसीहत क्यों छोड़ी, उसमें मैंने क्लियर किया था कि बाइबल का खुदा जो है वो कमज़ोर भी है और बेवकूफ़ भी है, और हवाला भी मैंने उस वक्त दे दिया था। मज़ीद अगर आप देखना चाहें तो मेरा वो बयान देख लें, बयान नंबर इस मामले में 1 नंबर बयान। तो यहाँ पर देखें कि खुदा ने अगर उनके देखना है कि उनके साथ क्या किया जाए, उसके लिए जेवर उतारने की क्या ज़रूरत है, ये मेरी कुछ समझ में नहीं आया। कपड़े उतारना मुझे ज़्यादा मुनासिब लगता है, तो ये थोड़ी सी खुश तबई के लिए मैंने बात कर दी है। तो भाई ये आप लोगों के सामने मैंने क्लियर कर दिया कि जिस वजह से वो वजूहात, मैं आहिस्ता आहिस्ता मैंने अर्ज़ की ना कि मैं एक ही बार में 3 घंटे का या 6 घंटे का बयान नहीं कर सकता, तो बयान कर भी लूँ तो मैं आप लोगों का टाइम ज़ाया नहीं कर सकता। वो आप 5-10 मिनट का, 10 मिनट का, 15 मिनट का बयान होता है, आप एक बार देख लेते हैं, बाद में दूसरा हिस्सा देख लेते हैं। तो इस तरह आपके लिए भी आसानी होती है, मेरे लिए भी आसानी होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दीन मसीहत समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।